अस्सलाम वालेकुम माय लवली व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और मज़े में होंगे। तो आज ही बड़ा ज़बरदस्त व्लॉग दोबारा लेकर आई हूँ, बड़ा इन्फॉर्मेटिव व्लॉग। तो आज के जो व्लॉग में हम बात करेंगे इटली गवर्नमेंट की, और इटली गवर्नमेंट ने क्या ऐलान किया है और इससे आने वाले वक्त में क्या क्या फ़ायदे होने वाले हैं, कौन कौन से वर्क परमिट या कोई और वीज़ा या कौन सी कैटेगरी, ये सब इसके बारे में बात करते हैं। तो वीडियो के लास्ट तक आपने देखना है और ज़रूर आपको बहुत कुछ इससे सीखने को मिलेगा। और जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियोस को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नई नई इन्फॉर्मेशन मिल सके। क्योंकि बाज़ दफ़ा होता है लोग इसी में बैठे रहते हैं कि शायद हमें कहीं से कोई लिख कर कोई चीज़ जो है, कोई नई खबर हमें मिलेगी या हमारे तक कोई मैसेज करेगा, बल्कि नहीं, इसके थ्रू आप तो काफ़ी आपको काफ़ी आपको नई इन्फॉर्मेशन और हर चीज़ आपको मिल सकती है घर बैठकर। तो चलें जी, व्लॉग का आगाज़ करते हैं। तो जी सबसे पहला पॉइंट है कि इटली गवर्नमेंट ने क्या अनाउंस किया। तो इटली गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि सीज़नल या नॉन सीज़नल किसी तरह का भी वीज़ा जो है वो ये ख़बर जो है 2 अक्टूबर और 2023 को ये अनाउंस की गई थी कि ये दिया जाएगा। और मतलब कितनी तादाद होगी, तो इसमें उन्होंने जो अनाउंस किया है गवर्नमेंट ने वो है 4,50,000 वर्कर्स को इजाज़त होगी कि वो जो है सीज़नल या किसी किस्म के भी नॉन सीज़नल इमिग्रेशन के लिए अपना अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो अपने पेपर जो है वो सबमिट करा सकते हैं। तो अब ये पेपर जो सबमिट होते हैं, तो ये कब से डेट इसकी स्टार्ट होगी, क्या तरीक़ेकार होता है और कैसे इसमें कर सकते हैं। और सबसे पहले लोगों के जहन में ये बात सुन के सबसे पहली बात यही आएगी कि आया वो बहुत लेट तो नहीं हो गए, कौन सी डेट लास्ट होगी। तो सब कुछ इस ब्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जैसा कि बात कर रहे हैं, तो ये जो अनाउंसमेंट की गई थी, ये अनाउंसमेंट 3 साल के लिए ये कोटे की अनाउंसमेंट की गई है, यानी 2023 से लेकर 2025 तक। तो जनाब जो लोग अभी इस को सुन के ये कह रहे होंगे कि हम तो शायद बहुत लेट हो गए हैं, नहीं, कोई अभी लेट नहीं हुआ, अभी काफ़ी टाइम है आपके पास। ये है कि ये जो एप्लीकेशन सबमिट होने की डेट है वो 2 दिसंबर से स्टार्ट हो गई है, लेकिन आप फिर भी इसको 31 दिसंबर तक आप अपनी फ़ाइल जो है, यानी पेपर्स हैं इमिग्रेशन के, तो वो सारी सबमिट करवा सकते हैं। अब ये अगला क्वेश्चन आता है कि फ़ाइल कैसे सबमिट करवानी है। फ़ाइल सबमिट करवाने का मतलब ये होता है कि यानी गवर्नमेंट जब ये अनाउंस करती है तो उसके साथ ही कई उस मुल्क के अंदर कई ऐसे वर्कर काम कर रहे होते हैं, एजेंट, जो कि जिस पे उनकी नज़र होती है कि जैसे ही कोई नया कानून पास हुआ है, कितना कोटा दिया गया है, तो उसके मुताबिक वो फाइल्स रेडी करते हैं। तो इसी तरह ही आप लोग भी जो दूर बैठे होते हैं किसी भी मुल्क में, तो उन्होंने अप्लाई करना हो तो उन्होंने उनसे रब्ता करना है, उनको अपने सारे पेपर्स भेजने हैं, उन्होंने आपकी फ़ाइल ये रेडी करनी है। और वो मतलब जो कुछ लोग तो इटली के अंदर ऑलरेडी मौजूद हैं तो वो भी इस तरह से फ़ायदा उठा सकती हैं, लेकिन जो बाहर से आना चाहें तो वो भी। तो ये फ़ाइल सबमिट होती है, और मतलब ये कि आपके पास अभी ये स्टार्टिंग ये अभी जस्ट हुई है, तो ये 2025 तक ये सारा प्रोसेस रहेगा। तो और यहाँ पर ये जो आपको वेबसाइट ऊपर शो हो रही है, इस वेबसाइट की, ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, लीगल वेबसाइट है। इस पर जाकर आप इसको जब ओपन करेंगे तो आपको हर किस्म के वीज़े की यहाँ जो है फ्लूसी इसको कहा जाता है इटालियन में, तो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी इमिग्रेशन की, जिसमें मुख्तलिफ़ कैटेगरी हैं, जिसमें ये सीज़नल भी आता है, डोमेस्टिक भी आता है, फैमिली भी, जिसमें फैमिली के बेस पे नौलास्ता निकलता है ना, उसकी भी ये शुरू करते हैं, एक मतलब डेट देते हैं, और उसके अंदर अंदर फिर जो फैमिलीज़ अप्लाई करती हैं पूरी फैमिली के लिए जो वीज़ा अप्लाई करती हैं, उसके जब वो आती है एंट्री और निकलता है तो उसको नौलास्ता कहते हैं। तो मतलब ये सारी कैटेगरी ना मुख्तलिफ़ होती हैं, चेंज होती रहती हैं, और इसी तरह इनकी जो टाइम है सबमिट करवाने की और फिर लिस्ट में आने की और क्लिक डे जो है वो और होता है, मतलब वो चेंज होता रहता है। तो क्लिक डे से मतलब ये है कि जैसे आपने ये फ़ाइलें जमा हुई हैं, तो जैसे अभी जो है 36,000 लोगों ने ये फ़ाइल जमा करवाई है, तो जो पहला क्लिक डे होगा, यानी एक महीने में 1 या 2 दफ़ा ये क्लिक डे आता है, तो उस दौरान जिन लोगों की फ़ाइलें जमा हुई होती हैं और उनकी वो पिक कर लेते हैं,
اور مطلب جمع تو کئی لوگ کرواتے ہیں، ہو سکتا ہے 2 لاکھ لوگوں نے نا یہ فائلیں جمع کرا دی ہوں گی، لیکن اب یہ ہوگا کہ 2 لاکھ میں سے آیا آپ کی باری آتی ہے کہ نہیں، تو 2 لاکھ میں بھی ان کی وہ فائلیں سب سے پہلے وہ کلک کریں گے، یعنی پک کریں گے اور اوکے کر دیں گے، جنہوں نے ہر اپنا پیپر ورک صحیح کیا ہوا ہوگا، صحیح انفارمیشن سبمٹ کروائی ہوگی، ان کے دوسیے پورے ہوں گے ان کی، اور بعد میں جیسے مطلب کریں گے جیسے چھانٹی جاتی ہیں، اور بعد میں پھر جن کی ریجیکٹ ہو جاتی ہیں ان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی مطلب باقی کی جو چیزیں ان کی رہ گئی ہیں وہ پوری کریں ان کی، تو پھر وہ سیکنڈ ٹائم پھر اس میں اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی اپنی فائل دوبارہ سبمٹ کروا سکتے ہیں، پھر دوبارہ جب کلک ڈے آئے گا تو اس میں دوبارہ ہو سکتا ہے ان کی سلیکشن ہو جائے۔ تو اس 12 دسمبر کو جو سیزنل ویزا والے تھے نا، ورک والے، تو ان کی تقریباً 36,000 جو فائلیں سبمٹ کروائی گئی تھی، پھر ان کی کلک ڈے ہوا ہے، اور اس میں سے تقریباً کچھ ہزار ہیں صرف، جیسے 3 یا 4 ہزار ریفیوز ہوئی ہیں، باقی ساری جو ہے اوکے ہو گئی ہیں۔ تو اسی طرح ہی دوسرے بھی جو ہیں، تو مطلب دوسرے بھی ٹائپ کے جو ویزاز ہیں امیگریشن کا، تو ان کا بھی یہی ہوتا ہے کہ مطلب زیادہ پرسنٹ ہوتے ہیں، اگر آپ کی ہر چیز پوری ہے نا تو آپ کے چانس ہوتے ہیں سلیکٹ پہلی دفعہ ہی آپ کے پیپرز اوکے ہو جائیں، اور اگر کسی وجہ سے پہلی دفعہ بھی اوکے نہیں ہوتے تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، کیونکہ اگلی جو ان کا نمبر ہوگا سیزنل ورک ویزے کے لیے، تو وہ اس کی ڈیٹ ہے جولائی کی 5 کو، یہ ساری دوبارہ تب تک، یعنی ابھی سے لے کر 12 کو تو کلک ڈے ہو گیا ہے، تو اب سے لے کر 5ویں مہینے کی یہ 7ویں مہینے کی 5 تاریخ تک دوبارہ لوگوں نے فائلیں اسی طرح سبمٹ کروانی ہیں۔ اس دوران جتنی بھی لاکھ فائلیں جمع ہوتی ہیں وہ سب لوگ کروائیں گے، لیکن اس کے بعد پھر جو ہے ایک دن ان کا پھر اسی طرح کلک ڈے رکھا جائے گا، اور یہ جو ہے جنوری سے سٹارٹ ہو گئی ہیں جمع کروانے، اور پھر یہ 7ویں مہینے میں جولائی میں یہ کلک ڈے ہوگا، اور اس میں پھر اسی طرح سلیکشن ہوگی، اور جو فائلز ان کی امید پہ پورا اترتی ہیں، یعنی ہر قسم کی مطلب جو بھی کارروائی انہوں نے کرنی ہے یا جو بھی انہوں نے پیپرز مانگے ہیں وہ سب آپ کے پورے ہوں گے، تو انشاءاللہ آپ کے زیادہ چانس ہوں گے سلیکٹ ہونے کے۔ اور اٹلی اور پرتگال، ان کے دونوں کے آج کل ویزے کھلے ہوئے ہیں، اور یہ 2025 تک ہی کھلے رہیں گے، اور انہیں بہت زیادہ ان ملکوں میں نا بہت زیادہ لیبر ورک کی ضرورت ہے، تو اس وجہ سے جو لوگ ایسے ہیں جو اس انتظار میں تھے، تو اب ان کا ٹائم ہے جی فوراً سے جلدی سے ریڈی ہو جائیں اور اپنی فائلز وغیرہ ریڈی کریں اور اپنے سارے ڈاکومنٹس پورے کریں، اور جہاں سے بھی آپ کو بس انفارمیشن ملتی ہے تو آپ کم از کم اپلائی کریں، تو انشاءاللہ یہ ممکن ہوگا آپ کے لیے بھی کہ آپ کی یورپ میں ملک آ سکتے ہیں، کام کر سکتی ہیں، کیونکہ یہ سیزنل، خاص طور پہ سیزنل جو ہے نا، تو یہ تو سیزن کے حساب سے ہوتا ہے، تو ان کو تو ہر سیزن جو بھی بدلتا ہے اس میں اسی طرح ورکر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو آنے والے ولاگ میں ضرور اس میں ڈیٹیل پہ بات کروں گی، تو لاسٹ میں یہ کام کی بات میں ضرور آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ آپ جس کسی کے ساتھ بھی، جس ایجنٹ کے ساتھ بھی اپنی فائل جو ہے اس کو دے بنانے کے لیے اور اپنے پیپرز ورک کے لیے اور کسی قسم کے بھی، آپ نے اس کے ساتھ جو آپ نے کرنی ہے ڈن بیسس کے اوپر، آپ نے اس کے ساتھ یہ کونترا کرنا ہے۔ ڈن بیسس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو ہے کہ وہ خالی اس کی یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو اٹلی میں ویزا لگوانا اور اٹلی میں بلانا، بلکہ آپ آگے جو مالک ہوگا اس کے ساتھ کونترا کروا کے دے، اور یہ کونترا ہوتا ہے 7 یا 9 مہینے کا جو بھی ہوتا ہے، اور اس دوران جو آپ ورک پرمٹ کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اور بہت زیادہ چانس ہوتے ہیں کہ آپ اگر اچھا کام کریں گے تو وہ جو ہے ورک پرمٹ آپ کو جلدی مل جائے، اور ورک پرمٹ جب مل جاتا ہے آپ کو بے شک 2 سال کا ملتا ہے یا 4 کا بھی، تو اس کے اوپر آپ فوراً سے اپنی فیملی کو بلا سکتے ہیں۔ تو یہ چند ضروری باتیں تھیں جو ذہن میں رکھنی ضروری ہیں، بہت ضروری ہیں کسی بھی ایجنٹ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے اور اپنا کیس دینے کے لیے۔ تو جیسے ہی یہ نیوز آئی تھی تو میں نے کہا چلے اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جن کو ابھی تک یہ انفارمیشن نہیں ملے، تو مجھے امید ہے آج کا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو مزید ڈیٹیل اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں یا کسی قسم کی انفارمیشن یا کویسچن ہے تو مجھے ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، اور ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو یا ولاگ میں، تب تک اللہ حافظ۔